प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसी औरत का वाकया बताएंगे जो कुतिया बन गई। आखिर उस औरत ने ऐसा कौन सा गुनाह किया था जो वह कुतिया बन गई, और उसका इतना बुरा अंजाम क्यों हुआ? आइए सुनते हैं ये पूरा वाकया। लेकिन उससे पहले, अगर आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है तो इसे लाइक करना ना भूलें दोस्तों। किसी जगह पर एक गरीब आदमी रहता था जिसके पास रमजान में भी खाने के लिए कुछ नहीं था। एक दिन उसकी बीवी ने कहा, सहरी के बगैर हम तो रोज़ा रख ही रहे हैं, लेकिन बच्चों का क्या करें, जो बड़ी आस लगाकर दरवाजे पर देखते हैं कि शायद उनका बाप उनके लिए कुछ खाने की चीज़ें लेकर आएगा। यह सुनकर वह गरीब आदमी रोने लगा कि मेरी बेरोजगारी की वजह से मेरे बच्चे भी परेशान हैं। वह दुखी दिल के साथ घर से बाहर निकला तो तेज बारिश शुरू हो गई। रास्ते में एक पत्थर पड़ा हुआ था। खाली पेट रोजा, फिर भूख से कमजोरी उसे पत्थर दिखाई ना दिया और वह चकराकर गिर पड़ा। उसकी आंखों के सामने अंधेरा छा गया। लगता था बस जैसे मौत सामने ही हो। इतने में एक हाथ आया जिसने उसे उठा लिया। बारिश एकदम से रुक गई और सारे बादल भी छट गए। रोशनी सी आ गई। सामने एक शख्सियत थी जिनका चेहरा नजर भी नहीं आ रहा था। उन्होंने कहा, बेटा देखकर चला करो। अल्लाह वाले की इस बात को सुनकर उसे और रोना आ गया। उसने कहा, क्या देखकर चलूं हजरत, जिसके घर में उसके बीवी बच्चे भूखे हैं, जिनको बगैर सहरी के रोजा रखना पड़े, जिसको इफ्तार के बारे में कोई खबर ना हो। आखिर वह इंसान कितना गमगीन हो सकता है। अल्लाह वाले ने कहा, बेटा मायूस नहीं होना चाहिए, क्योंकि जिसके नाम पर तुमने रोजा रखा है वही तुम्हें रिज़्क देने वाला है। क्या तुम्हें तवक्को नहीं, यानी अल्लाह की ज़ात पर भरोसा नहीं? अगर तवक्को नहीं तो फिर यह इबादत कैसी? तवक्को का मतलब है यकीन, अल्लाह पाक पर यकीन कि वह देगा और ज़रूर देगा। अंधेरे में रोशनी दिखाने वाला वही है। उस शख्स ने कहा, बाबा आप कौन हैं? अल्लाह वाले ने कहा, मैं यह नहीं बता सकता हूं कि मैं कौन हूं। चलो तुम्हारे लिए रोज़ी का इंतज़ाम करते हैं। अल्लाह वाले उसे अपने साथ लेकर आगे बढ़े। उसे एक कुल्हाड़ी दी और अपने साथ जंगल में ले गए। वह बोला, लकड़ियां तो गीली होंगी बारिश की वजह से। अल्लाह वाले ने कहा, बस तुम लकड़ियां काटो बेटा। उनके कहने पर उसने जब लकड़ियां काटनी शुरू कर दी तो बहुत आसानी से उसका काम मुकम्मल हो गया। अल्लाह वाले ने कहा, जाओ इनको बाजार में ले जाकर बेचो। अल्लाह वाले के कहने पर वह शख्स बाजार गया, लकड़ियां बेची। यह देखकर वह बहुत ही ज्यादा हैरान रहा कि बाजार में उसकी लकड़ियां मुंह मांगी कीमत पर बिक गई। उसने अल्लाह वाले की तरफ शुक्रगुजार नजरों से देखा और कहा, चलिए हजरत, आज हमारे साथ आप इफ्तार करें। अल्लाह वाले ने कहा, नहीं, आज नहीं। फिर कभी उसके बाद वह शख्स बाजार से खाने पीने का सामान खरीदता है और घर वापस आ जाता है। उसके बीवी बच्चे यह देखकर बड़े खुश हुए। अब भी इफ्तार का वक्त होने वाला था कि दरवाजे पर किसी ने आवाज दी। जब उस आदमी ने दरवाजा खोला, वहां पर एक औरत और एक बच्चा खड़ा था। उन दोनों के कपड़े फटे पुराने थे और चेहरे से वह दोनों बहुत ज्यादा तकलीफ ज़दा नजर आते थे। वह औरत दर्द के साथ कहने लगी, हमें कुछ खाने को मिल सकता है, हमने 3 दिन से कुछ भी नहीं खाया। वह शख्स घर के अंदर आया, बीवी से कहने लगा, क्या बाहर खड़े फकीरों को देने के लिए कुछ खाना है? बीवी कहने लगी, है तो सही, लेकिन यह तो हमारे लिए भी काफ़ी नहीं है। हमारे बच्चे इतने दिनों से भूखे हैं। अगर आप यह उनको दे देंगे तो आखिर बच्चे क्या खाएंगे? वह वापस आया और मना ही करने वाला था कि बच्चा बेहोश होकर गिर पड़ा। उसकी माँ घबरा गई। उस आदमी ने जल्दी से पानी के छींटे मारे। वह बच्चा उठकर बैठा। अब उसने अपनी बीवी से नहीं पूछा, बल्कि सारा खाना ले जाकर उस बच्चे को उसने खिलाना शुरू कर दिया। उन्होंने तहे दिल से शुक्रिया अदा किया, आज आपने हमारा पेट भरा है, आपके घर से कभी खाना खत्म ना हो। खाना इतना ज्यादा तो नहीं था। इफ्तार का वक्त भी शुरू हो गया। उन सब ने पानी पीकर आज भी रोज़ा इफ्तार कर लिया। लेकिन बीवी को अपने शौहर के इस अमल पर बहुत गुस्सा आया। उसने अपने बच्चों को साथ लिया और अपने माँ बाप के घर चली गई कि तुम जैसा कंगाल इंसान के साथ गुजारा नहीं कर सकती हूँ। उसने उसे बहुत रोकने की कोशिश की, अल्लाह की ज़ात पर भरोसा दिलाया, लेकिन उसने उसकी बात को ना माना और कहा, मैं जा रही हूँ, और उसको ठुकरा कर वह चली गई। सारी रात वह शख्स रोता रहा। सहरी के वक्त उसने पानी पिया, खजूर खाकर सहरी कर ली और फिर जंगल की तरफ निकल गया। वह लकड़ियां काट ही रहा था कि वही अल्लाह वाले मुस्कुराते हुए उसके पास आए। आपको देखकर वह फिर से जारो कतार रोने लगा। रोते रोते उसकी हिचकियां बंद गईं। आपने तसल्ली दी और फिर कहा,
بیٹا کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ سب آزمائش ہے اور امتحان کا ایک حصہ ہے۔ اللہ کی ذات پر یقین رکھو، وہ تمہیں بے شمار عطا کرے گا۔ اس کے بعد اس شخص نے لکڑیاں کاٹیں، لے کر بازار میں پہنچا تو پہلے دن سے زیادہ اسے پیسے ملے۔ اس نے اللہ والے سے کہا، چلیے آج آپ میرے ساتھ روزہ افطار کریے۔ انہوں نے کہا، نہیں آج نہیں، پھر کبھی اور۔ اللہ والے کی بستی آ چکی تھی۔ انہوں نے کہا، اب تم اپنے گھر جاؤ، لیکن جب میں کہوں گا تو تم مجھ سے آ کر ضرور ملاقات کرنا۔ بیوی بچے تو نہیں تھے، اس نے سوچا کہ بازار سے میں کچھ خرید لیتا ہوں۔ کھانا خرید کر وہ اپنے گھر جانے لگا تو کل والا بچہ اور اس کی ماں دروازے پر بیٹھے ہوئے ملے۔ وہ سمجھ گیا کیوں بیٹھے ہیں۔ اس نے وہ کھانا، نان اور کباب انہیں دے دیا۔ وہ بچہ اور اس کی ماں ہاتھ اٹھا کر اسے ڈھیروں دعائیں دینے لگے۔ اب سارا کھانا تو وہ پہلے ہی دے چکا تھا۔ اس کھانے کے سوا اس کے پاس اور کچھ بھی نہیں تھا جو وہ پہلے ہی اس ماں اور بیٹے کو کھلا چکا تھا۔ اس نے پانی اور کھجور سے اپنا روزہ افطار کیا۔ جتنی بار ان کو کھانا کھلاتا اس کا دل خوش ہو جاتا۔ روزہ کھول کر وہ نماز ادا کرنے لگا تو اس کے پاس کوئی شخص آیا جس نے پیغام دیا کہ فلاں بزرگ تم کو یاد کر رہے ہیں۔ وہ تو ویسے ہی سونے گھر میں اکیلا پن محسوس کر رہا تھا، اس لیے دیر کے بغیر اس آدمی کے ساتھ اللہ والے کے پاس پہنچ گیا۔ اللہ والے اس وقت قرآن شریف تلاوت کر رہے تھے۔ وہ بھی ان کے پاس بیٹھ کر قرآن شریف سننے لگا۔ پھر اللہ والے نے اس کی طرف دیکھ کر کہا، تم پر جو مصیبت آئی ہے، جو تمہارے گھر والے تمہیں چھوڑ کر چلے گئے، یہ سب کچھ تمہاری آزمائش ہے، ایک امتحان ہے۔ اس پر صبر کرنا، اللہ کی بارگاہ میں دعا کرنا، ایک بندے کو اللہ کی رحمت کے قریب کر دیتا ہے۔ تم بس روزانہ یہاں آتے رہو اور حلال کمائی کماتے رہو۔ وہ آپ کی نصیحت سن رہا تھا۔ وہ اللہ والے سے کہنا نہیں چاہتا تھا کہ کتنے دنوں سے اس نے کچھ بھی کھایا نہیں ہے۔ اتنے میں ایک آدمی بڑا سا برتن اٹھا کر لے آیا اور کہنے لگا، حضرت، یہ آپ کے مہمان کے لیے پڑوسی نے بھجوایا ہے۔ اللہ والے نے وہ کھانا رکھ لیا اور اس سے کہا، تم صرف سوچ رہے تھے اور اللہ پاک نے تمہارے کھانے کا انتظام بھی کر دیا۔ اتنے دنوں کا وہ بھوکا تھا، کھانا سامنے رکھا تھا۔ اس نے اللہ والے کا شکر ادا کیا اور کھانا کھایا، اور پھر عشاء کی نماز اور تراویح ادا کر کے اپنے گھر کی طرف چل دیا۔ وہ سوچ رہا تھا، سحری کے لیے تو میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، جیب میں پیسے بھی نہیں ہیں۔ اسی دم اس کو خیال آیا، کوئی بات نہیں، جب میرے پاس اتنا بڑا بادشاہ ساری دنیا کو بنانے والا موجود ہے، وہ اللہ والے ہیں۔ انہوں نے مجھے اتنا بہترین کھانا کھلایا، آگے بھی میرے لیے ضرور کوئی نہ کوئی راستہ بنا دیں گے۔ کہ اسی بات کو سوچتے ہوئے جب وہ اپنے گھر کے پاس آیا تو باہر اسے ایک تھیلا نظر آیا۔ وہ دیکھنے لگا، کیا کوئی یہاں پر بھول کر گیا ہے؟ لیکن نہیں، وہ بھلا اس کے دروازے ہی پر کیوں رکھا ہوا تھا؟ اس نے تھیلے کو دیکھا تو اس پر لکھا ہوا تھا، یہ آپ کے لیے تحفہ ہے۔ وہ یہ دیکھ کر بڑا حیران ہوا، تھیلا اٹھا کر گھر کے اندر آیا۔ جب کھول کر دیکھا تو اس کے اندر وہ سارا کھانا موجود تھا جو اسے پسند تھا۔ اب اس کے دن بدلنے لگے۔ اسے گھر کے دروازے پر کوئی نہ کوئی چیز رکھی ہوئی مل جاتی جس سے اس کی سحری بھی ہو جاتی اور افطار بھی۔ وہ چاہتا تھا کہ اس کی بیوی اور بچے اب گھر واپس آ جائیں، لیکن اس کی بیوی کسی طور پر راضی ہونے کے لیے تیار نہیں تھی کہ تم جیسے غریب اور تنگ دست کے ساتھ اب میں گزارا نہیں کر سکتی۔ وہ عورت اب اپنے شوہر سے بہت نفرت کرنے لگی تھی، اس سے چھٹکارا پانا چاہتی تھی، کیونکہ وہ آدمی زندگی میں ناکام تھا اور اس کی بیوی اب اس کے ساتھ غریبی میں زندگی نہیں گزار سکتی تھی۔ اس کے محلے میں ایک امیر آدمی تھا۔ اس نے اس سے کہا، تم اگر اپنے شوہر کو چھوڑ دو گی تو میں تم سے شادی کر کے تمہیں دنیا بھر کی خوشیاں دے دوں گا۔ وہ عورت خوبصورت تھی اور وہ آدمی گندی سوچ کا تھا، اور اس عورت کی کمزوری پیسہ تھا، تو اس نے اسے پیسہ ہی دکھایا اور اپنے عالیشان گھر میں اسے رکھ کر کہنے لگا، تم ابھی کسی کو یہ مت بتانا کہ تم میرے ساتھ رہتی ہو، اور کسی طرح اپنے نالائق شوہر سے نجات حاصل کر لو، پھر میں تمہیں رانی بنا دوں گا۔ وہ اس کی چکنی چپڑی باتوں میں آ کر اس کے ساتھ رہنے بھی لگی۔ بچوں کو پتہ ہی نہیں تھا کہ ان کی ماں انہیں کہاں پر ہیں، بس وہ اس بات پر خوش تھے کہ انہیں 3 وقت کا کھانا بہت آرام سے مل رہا تھا۔ جب کبھی وہ اپنے باپ کو یاد کرتے تو وہ عورت انہیں ڈانٹ دیا کرتی تھی۔ جب بچے حد سے زیادہ تنگ کرنے لگے تو وہ اپنے شوہر کے پاس دندناتی ہوئی آئی اور کہا، تم مجھے طلاق دیتے ہو یا نہیں؟ وہ کہنے لگا، طلاق دینے کی کوئی وجہ تو ہونی چاہیے۔ عورت نے کہا، ہاں،
वजह है तुम मुझे खिला पिला भी नहीं सकते हो। शौहर कहने लगा, अब मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश को पूरा करूंगा। तुम क्यों नहीं समझती हो, बच्चे भी मुझे याद करते होंगे, तुम क्यों मुझसे उनको दूर करके बैठी हो। वो कहने लगी, बच्चे मेरे हैं, तुम्हारे नहीं। तुमने तो उनको भूखा ही मार देना है, देखा है मैंने। तुम क्या करते फिरते हो, औरों के बच्चों को खिलाते हो, अपने बच्चों का पेट खाली रखते हो। बस कहने आई हूं, आखिरी बार कह रही हूं, तुम मुझे छोड़ दो। मेरा अब तुम्हारे साथ गुजारा नहीं हो सकता। उसकी लाख कोशिश के बावजूद वह उसके पास जाने को तैयार नहीं थी। वह शौहर जानता था कि उसकी बीवी उससे अब मोहब्बत नहीं करती, उससे बेजार आ चुकी है, लेकिन वह शरई आदमी था, उससे बहुत मोहब्बत करता था और अपने बच्चों की वजह से उसको छोड़ नहीं सकता था। एक दिन वह अल्लाह वाले के पास गया। वह रोते हुए कहने लगा, आप अल्लाह वाले हैं, मेरी बीवी मेरे साथ घर वापस आना ही नहीं चाहती। मैं तो उसके घर के चक्कर लगा लगा कर थक गया हूं, समझ में नहीं आता। ऐसी जिद्दी वह पहले तो नहीं थी ना। उसको बच्चों का ख्याल है कि वह बाप के बगैर कैसे रह रहे होंगे। बाप के होते हुए मेरे बच्चे यतीमों वाली जिंदगी गुजार रहे हैं। अब तो ऐसी कोई वजह भी नहीं है कि मेरी बीवी मेरे साथ रहने से इनकार करें। अब तो मेरे हालात भी पहले से बेहतर हो गए हैं। अल्लाह वाले सब जान चुके थे कि आखिर वह क्यों पलटकर अपने घर नहीं आ रही है, पर उस वक्त मुनासिब नहीं था। इसीलिए आपने उस शख्स को कुछ भी नहीं बताया कि उसकी बीवी दरअसल बेवफाई कर रही है, इसीलिए उससे जान छुड़ाना चाहती है। एक दिन अल्लाह वाले उसकी बीवी के मोहल्ले में पहुंचे जहां पर वह रहती थी। यह सहरी का वक्त था। आपने उस औरत के घर का दरवाज़ा खटखटाया। वो तो नहीं आई, कोई मर्द था। आपने कहा, क्या सहरी के लिए कुछ मिल सकता है? वह बहुत मगरूर और कंजूस शख्स था। उसने कहा, नहीं, हमारे पास कुछ भी नहीं है, यहाँ से जाओ। अल्लाह वाले ने ऊंची आवाज़ में कहा, तुम तो भले इंसान मालूम देते हो, मुझे रोज़ा रखना है, भूखा इंसान हूँ, दुआ दूंगा। भूख का नाम सुनकर वह औरत अंदर से जोर से चिल्लाई, जो कि सहरी बना रही थी। वह कहने लगी, यह कौन भूख भूख का नाम ले रहा है? उससे कहो कि फौरन यहाँ से चले जाएं। इसी भूख की वजह से अपने शौहर को छोड़कर मैं यहाँ आई हूँ। अल्लाह वाले ने फिर से कहा, अरे थोड़े से खाने ही का तो सवाल है। यह सुनते ही वह औरत गुस्से में बाहर आ गई। उसने कहा, बूढ़े, लगता है तू तंग करने के लिए यहाँ पर आया है। तू नहीं जानता मुझे कितनी सख्त नफरत है। इस भूख के नाम से और फकीरों से मेरे शौहर ने एक भूखी औरत और उसके बच्चे की वजह से मेरे बच्चों को भूखा रखा, और तुम यहाँ पर क्या भूख भूख की रट लगाकर रखे हो? फिर मजाक उड़ाते हुए कहने लगी, ऐसा करो, तुम मेरे शौहर के पास चले जाओ, वही तुम्हें खिलाएगा। वह बहुत सखी है, उसे तुम जैसे भिखारियों को खाना खिलाने का बड़ा शौक है। हम इस वक्त अपनी सहरी बना रहे हैं, तुम हमारे रोजे को खराब मत करो। फिर उसने उस शख्स को इशारा किया, इस बूढ़े को निकालो यहाँ से, इस जगह से फौरन इसको भगाओ। वह बदबख्त अल्लाह वाले को धक्का मारने ही वाला था कि अल्लाह वाले ने कहा, रुको, मुझे बताओ, ये कौन होता है? मुझे धक्का मारने वाला क्या? ये तुम्हारा शौहर है। आदमी ने कहा, तुम्हें क्यों बताए कि मैं इसका क्या लगता हूं? वह बदमाशी करते हुए कहने लगा, तुम यहां से जाओ, वरना वह हाल करूंगा कि जिंदगी भर याद रखोगे। अल्लाह वाले बोले, महरम, रिश्ते को छोड़कर गैर महरम के साथ रहते हुए कौन सा रोजा रख रही हो? तुमको शर्म नहीं आती? गैर महरम के साथ एक घर में मौजूद हो। अब तो उस शख्स का पारा चढ़ गया। वह बाहर आ गया और मोहल्ले वालों को जमा करके कहने लगा, यह फकीर हमें मलामत कर रहा है। क्योंकि वह इलाके का अमीर आदमी था तो उसको कोई रोक टोक नहीं सकता था, इसीलिए उस औरत को बड़ा घमंड था कि यह मुझे बचा लेगा। मोहल्ले वाले खामोश तमाशा देख रहे थे। अल्लाह वाले ने कहा, रमजान शरीफ का महीना पाक महीना है। ऐसी रातों में तुम अपने शौहर को छोड़कर इस मर्द के साथ इसके घर में रहती हो। वह आदमी गुस्से में कहने लगा, तुम हमारे बीच बोलने वाले कौन हो? हाँ, मैं इसका शौहर नहीं हूं। किसी के साथ रहने के लिए क्या कोई रिश्ता बनाना जरूरी है? मैं इसके शौहर से ज्यादा इसका हक रखता हूं, इसके हक अदा करता हूं। अल्लाह वाले जलाल में थे। इत्तेफाक से उस खबीस औरत का शौहर भी वहां आ गया। क्योंकि वह अल्लाह वाले से मिलने गया था तो पता चला वह उसकी बीवी के मोहल्ले में गए हैं। उसने वहां पर भीड़ देखी तो अल्लाह वाले के पास आकर कहने लगा, क्या हुआ हजरत, क्या बात है? बुजुर्ग बोले, यह औरत जो कि तुम्हारी बीवी है अब तक तुम्हारे निकाह में है, इसके बावजूद
ایک غیر محرم شخص کے ساتھ اس کے گھر میں رہتی ہے۔ جب میں نے سوال کیا تو یہ الٹا میرے ساتھ بد کلام کر رہی ہے۔ شوہر نے اپنی بیوی سے مخاطب ہو کر کہا، تم میرے ساتھ چاہے جو بھی سلوک کرو، لیکن یہ بزرگ ہے اور ان کے ساتھ تم ایسا رویہ نہیں کر سکتی ہو۔ عورت بولی، تو یہ بوڑھا کیوں میرے ساتھ رہنے والے اس شخص سے اس طرح کی باتیں کر رہا ہے؟ میں تمہارے ساتھ رہی، مگر میں نے کبھی کوئی اچھی زندگی نہیں گزاری۔ اب میں تم سے نجات چاہتی ہوں۔ اللہ والے بولے، کس بات پر چھوڑنا چاہتی ہو؟ اس نیک شخص کو وہ عورت بولی، یہ کماتا دھما کچھ بھی نہیں ہے، یہ غریب ہے، پیسے والا نہیں۔ اس کی صرف ایک عادت ہے جس سے میں بہت چڑی ہوں، بلکہ نفرت کرتی ہوں۔ نہ اس کے پاس پیسے ہیں، اس کی جیب خالی ہوتی ہے، خود تو کھا نہیں سکتا، لیکن دوسروں کو کھلانے کی کوشش میں لگا رہتا ہے۔ اللہ والے بولے، یہ تو وہی کر سکتا ہے جو اللہ پاک سے محبت کرتا ہو۔ اللہ پاک کو پسند ہے کسی بھوکے کو کھانا کھلایا جائے۔ تو روزے کی بات کرتی ہے، تو روزہ کس نیت سے رکھتی ہے؟ تجھے تو پتہ ہی نہیں ہے انسان ہوتا کیا ہے۔ تیرے دل میں اپنے بھلے شوہر کے لیے رحم نہیں تو انسانوں پر کیا رحم کرے گی؟ وہ عورت چلانے لگی، اس کی طرفداری نہ کر بوڑھے، چل جا یہاں سے۔ تو مجھ سے پوچھ رہا تھا یہ کون ہے؟ ہاں، میں اس سے محبت کرتی ہوں اور یہ میرا عاشق ہے۔ میں اس کے ساتھ شادی کرنے والی ہوں۔ کم سے کم اس کی طرح یہ بھوکا تو نہیں رکھے گا، مجھے اچھی طرح پالے گا۔ تیرے درس اور نصیحت کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں، سحری کا وقت ہو رہا ہے، اب یہاں سے جا۔ ابھی وہ بکواس کر ہی رہی تھی، اس کے منہ سے انسانی آواز نہیں بلکہ کتیا کی آواز نکلنے لگی۔ سارے محلے نے اپنی آنکھوں سے ہوش و حواس میں یہ دیکھا، اپنے کانوں سے سنا۔ وہ ایک کتیا کی آواز نکالتے ہوئے عورت سے کتیا بن چکی تھی۔ اس کا وہ عاشق گھبرا گیا، یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں؟ دیکھتے ہی دیکھتے بھلا یہ جانور کیسے بن گئی؟ وہ ڈر کر پیچھے ہٹا، اس کے پیر پر ٹھوکر لگی۔ بڑا سا پتھر رکھا ہوا تھا، اس کے سر پر وہ پتھر لگا اور وہ وہیں پر مر گیا۔ سب کچھ آنن فانن میں ہو گیا۔ شوہر کی ڈر کے مارے چیخ نکل گئی۔ اللہ والے نے کہا، یہ میں نے نہیں کیا، بلکہ یہ اس نے خود اپنے عمل کا نتیجہ بھگتا ہے۔ اس کی زبان کا کیا دھرا ہے، نیک دل شوہر کا دل توڑا ہے۔ صدقہ اور خیرات دینے والے کو برا بھلا کہاں ہے؟ رمضان کے مہینے میں جہاں ایک نیکی کا اجر بہت زیادہ ملتا ہے، وہ گناہ کی پکڑ بھی اتنی زیادہ ہوتی ہے۔ اس کو ہم نے بددعا نہیں دی، بلکہ یہ اس کے اپنے عمل کا نتیجہ ہے۔ بے شک انسان جو بھی پاتا ہے وہ اس کے اپنے عمل ہوتے ہیں۔ تم اداس نہ ہو، تم کو تمہارے اچھے عمل کا صلہ اللہ ضرور عطا کرے گا۔ شوہر کہنے لگا، اللہ والے، لیکن یہ میری بیوی تھی، اس کی حالت دیکھ کر مجھ سے برداشت نہیں ہو رہا ہے۔ اللہ والے نے کہا، کچھ باتیں برداشت کرنی پڑتی ہیں۔ یہ کبھی بھی توبہ نہیں کرنے والی تھی، نہ ہی سدھرنے والی تھی۔ جو کچھ ہوا ہے اس کی اپنی زبان کی وجہ سے ہوا ہے۔ رمضان کی اتنی مبارک راتوں میں بھی جب کوئی ہمارے دروازے پر آئے ہم اسے خالی ہاتھ نہ لوٹائے۔ اس شخص نے مجھ سے بحث کی اور اس کے ساتھ تمہاری بیوی ملی ہوئی تھی، ناجائز تعلقات قائم کیے، تمہیں دھوکہ دے رہی تھی۔ تو ظاہر سی بات ہے میں نے اس سے کچھ بھی نہیں کہا، بلکہ اس نے وہی کاٹا ہے جو اس نے بویا تھا۔ اس کے بچے گھر کے اندر موجود تھے، وہ اپنے باپ کو دیکھ کر پہچان گئے، فوراً باہر آ گئے، اور وہ اس کتیا کا کیا کرتا؟ اس کو وہیں پر چھوڑ کر وہ اپنے گھر بچوں کو ساتھ لے کر آنسوؤں کے ساتھ واپس آ گیا۔ اللہ والے بولے، تم دیکھنا، تمہیں اللہ اس کا بہتر اجر عطا کرے گا۔ اللہ پاک تمہارے غموں کو خوشی میں بدل دے گا۔ اللہ تمہیں ضرور انعامات عطا فرمائے گا۔ پھر اللہ والے اپنے راستے کی طرف چل دیے۔ اب اپنے بچوں کو ساتھ لے کر وہ اپنے گھر پہنچا تو وہیں بھکاری عورت اور اس کا بچہ دروازے پر کھڑے مسکرا رہے تھے۔ ان کے ہاتھ میں ایک بڑا سا تھیلا تھا، لیکن آج نہ عورت کے کپڑے پھٹے ہوئے تھے نہ اس کے بچے کے، بلکہ دیکھنے میں وہ کوئی امیر شہزادی لگ رہی تھی۔ وہ ابھی سوال کرنے ہی والا تھا کہ اس عورت نے کہا، گھبراؤ نہیں، یہ سب کچھ تمہارے امتحان کے لیے تھا، اس میں تم کامیاب ہوئے اور افسوس تمہاری بیوی ناکام رہی۔ اپنے بارے میں بتا دوں، میں یہاں کے امیر آدمی کی بیوہ ہوں، یہ میرا بیٹا ہے۔ میرے شوہر نے مرتے وقت ایک عجیب سی وصیت کی تھی، اس کے اوپر کسی کا بہت بڑا قرض تھا، وہ روپے اس حقدار تک پہنچا نہیں سکے، اب زندگی تو مہلت نہیں دے سکتی تھی۔ تمہیں یہ کام کرنا ہے۔ جب میں نے اس سے پوچھا کہ میں کس طرح سے اس شخص کو تلاش کروں، آپ اس کی کوئی نشانی مجھے بتا دیں، تو کہنے لگا، بس وہ بہت سخی ہوگا، یعنی لٹانے والا ہوگا، دل کا بڑا ہوگا
और मुंह का निवाला तक खैरात कर देगा। अपने शौहर के इंतकाल के बाद में सोचने लगी, ऐसे तो हजारों लोग यहाँ पर होंगे, मैं कैसे उस सही इंसान तक पहुंचूंगी। फिर मेरी मुलाकात एक अल्लाह वाले से हो गई। उन्होंने मुझे सारी कहानी सुनाई कि किस तरह तुम्हें कुल्हाड़ी दी गई, किस तरह तुमने रोजी कमाई। ये सब मुझे पता चल चुका था, इसलिए तुम्हारे दरवाजे पर तुम्हारे उस सच्चे किरदार को देखने के लिए मैं अपने बच्चे के साथ पहुंच गई थी। मेरा बच्चा बेहोश होकर जब जमीन पर गिरा, तुमने अपने घर में रखे हुए थोड़े से खाने को लाकर हमें दे दिया। मैं समझ गई, मेरे शौहर ने यही निशानी बताई थी। अल्लाह वाले ने मेरी रहनुमाई की और मैं आखिर तलाश करते हुए तुम तक पहुंच गई। यह एक बार नहीं किया, मैंने यह 2 बार किया। फिर उसके बाद तुम्हारे घर पर जो थैला रखा हुआ था, मैं ही तुम्हारे पास वह पहुंचाती थी। लेकिन अब जो चीज़ मैं तुम्हें देना चाहती हूँ वह तुम्हारी अमानत है जो मेरे पास है। उसके बाद उसने उस आदमी को थैला दिया। उसने जैसे ही उस थैले को खोला, वो देखकर हैरान रह गया। उसमें सोना ही सोना भरा हुआ था। उसने अल्लाह वाले की तरफ देखा। अल्लाह वाले ने कहा, बेटा, यह सिला उस दिन से शुरू हुआ जिस दिन तुम्हें हमने कुल्हाड़ी दी थी। तुमने लकड़ियां काटी। अगर तुम्हारी बीवी तुम्हारा साथ दे देती, वह भी आज तुम्हारी खुशहाली का हिस्सा होती। इसलिए कहा गया, एक नेक बीवी जिंदगी का बेहतरीन साथी है, जो आपके दुख सुख, जो आपका दर्द, आपकी खुशी में आपका साथ देता है। उसने तुम्हारा साथ ना दिया। अगर तुम इस बात पर राजी हो, क्या इस बेवा औरत के साथ तुम्हारा निकाह करवा दिया जाए? वह क्या कह सकता था? उसकी बीवी तो अब एक जानवर बन चुकी थी, लेकिन अपने बच्चों के लिए उसे एक अच्छी माँ की जरूरत थी। उसने अल्लाह वाले की हाँ में हाँ मिलाई। अल्लाह वाले ने उन दोनों का निकाह करा दिया। फिर वह अपने बच्चों को साथ लेकर एक आलीशान महल में रहने लगा। दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।